अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। इमरान खान ने बरतानवी टीवी चैनल को एक इंटरव्यू दिया और दहशत गर्दों और सजाए मौत के मुजरिमों को जिस सेल में कैद किया जाता है, यहां पर इमरान खान को रखा गया। अडयाला जेल में किस किस्म की कार्रवाई हुई और कितने लोगों को मजीद गिरफ्तार किया गया है, व्यूअर्स इसकी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर इस इंटरव्यू का अब किस किस्म का रिएक्शन आलमी दुनिया से आ रहा है, ये भी हम आपको बताएंगे। और व्यूअर्स, अदालत से एक खबर है, मियां गुल हसन औरंगजेब की अदालत है जहां पर 76 साला बूढ़ा बाप रो पड़ा। जज के सामने हाथ जोड़कर क्या कहा, उसके बेटे का जुर्म क्या था और जज ने इंसाफ के तकाजे कैसे पूरे किए, इसकी मुकम्मल रुदात भी मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर असम्बलियां अपनी अहमियत खो बैठी, शहबाज शरीफ के खिलाफ ऐलाने जंग, मुज़ाकरात नहीं होंगे और अब फैसला सड़कों पर होगा। ये चैलेंज किसकी तरफ से किया गया और ये ऐलाने जंग अब कौन कर रहा है, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे। लेकिन व्यूअर्स, सबसे अहम खबर यह है कि इमरान खान के पिछले सवा साल के अंदर बहुत सारे इंटरव्यूज आलमी दुनिया में और आलमी मीडिया के अंदर हमने पढ़े देखे, और इमरान खान ने इन इंटरव्यूज के जरिए जेल के अंदर जिस किस्म का उनके साथ सलूक किया जा रहा है और ये जो इंसाफ का अमल है जो जेल के अंदर इस वक्त कैद है, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल वो दुनिया को बता रहे हैं। इमरान खान ने अपने इन इंटरव्यूज के जरिए पाकिस्तान में गैर एलानिया मार्शल लॉ का भी हाल अहवाल दुनिया के सामने रखा और यहां पर किस तरह जमहूरियत को कंट्रोल किया जा रहा है, पाकिस्तान की पार्लियामेंट कैसे बिक चुकी है, पाकिस्तान की पार्लियामेंट को बनाने के लिए कितने लोगों को कितनी ऑफर्स करवाकर इस पार्लियामेंट तक पहुंचाया गया, लोगों ने कितने पैसे दिए एक एक कुर्सी को खरीदने के लिए। ये तमाम हालात इमरान खान अपने इन इंटरव्यूज के जरिए दुनिया को बता रहे हैं। व्यूअर्स, इंडिपेंडेंट टेलीविजन जो आईटीवी है बरतानिया का, इसे इमरान खान ने इंटरव्यू दिया। बीबीसी के बाद आईटीवी बहुत ज़्यादा मकबूल इसलिए भी हुआ क्योंकि बीबीसी के अंदर एक वक्त में लोग ये समझते हैं कि उनके हकूक़ की और उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं उसकी तर्जुमानी नहीं की जाती, और एक ख़ास जो सेक्शन ऑफ द सोसाइटी है सिर्फ उसकी प्रोजेक्शन आपको बीबीसी की खबरों में मिलेगी। यानी बीबीसी को यहाँ पर लोग जो हैं वो बीबीसी के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए नजर आते हैं। तो उसके बाद आईटीवी नेटवर्क आता है, इंडिपेंडेंट टेलीविजन, जिसके ऊपर लोगों को ज्यादा बिलीफ है एज कंपेयर टू बीबीसी। अब आईटीवी को जो इंटरव्यू दिया उसमें खान साहब क्या कहते हैं। वकला के जरिए इस इंटरव्यू में खान साहब से मुख्तलिफ सवालात पूछे गए, तरीकाकार वही था, सवालात वकला के जरिए इमरान खान तक गए और फिर उन्होंने इनका जवाब दिया। इंटरव्यू में इमरान खान ने बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म को उनकी इंतखाबी कामयाबी पर मुबारकबाद दी और उनसे ये भी कहा कि पाकिस्तान में जमहूरियत को समझने के लिए तसव्वुर करें कि बरतानिया में इंतखाबी मुहिम के दौरान लेबर पार्टी के सीनियर रहनुमाओं को रात के आखिरी पहर अगवा किया जा रहा है। इमरान खान से ये जो उन्होंने एक पूरी एनोलॉजी रखी है और एक मंजर कशी की, बरतानिया के अंदर कोई ये तसव्वुर भी नहीं कर सकता, प्राइम मिनिस्टर तो बहुत दूर की बात है कि आप किसी यहां पर जानवर को भी बगैर किसी की मर्जी के उठा लें। और सर, इंसान तो बहुत दूर की बात है, कोई किसी जानवर के साथ भी ऐसा सलूक करने का बरतानिया के अंदर सोच नहीं सकता। रात की तारीकी में आप लोगों को अगवा करें, पाकिस्तान में तो हमेशा ही होता रहा, और कागजात नामजदगी जिस तरह से छीने गए, पूरी दुनिया ने ये मनाजिर देखे। और बरतानिया के अंदर कोई तसव्वुर नहीं कर सकता कि MI6 या MI5 जो है वो काम करे हुकूमत के लिए या खास किसी टोले के लिए, और लोगों की हमदर्दियां तब्दील करने के लिए आप उनको उठा लें। पाकिस्तान के अंदर तो ये हमेशा से होता रहा है, लेकिन बरतानिया के अंदर एक सिस्टम है, पार्टी सिस्टम इतना ज्यादा स्ट्रांग है कि लोग ये तसव्वुर भी नहीं कर सकते इस किस्म की हरकतें करने के लिए। और हमने जमहूरियत का जो एक बड़ा वाज़ेह और सुनहरी असूल बरतानिया के अंदर देखा कि पिछली जो हुकूमत गई कंजर्वेटिव्स की, 5 से 6 इनके मिनिस्टर्स ऐसे थे जो प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट तक पहुंचे, और जब लोगों को ये महसूस हुआ कि पार्टी के अंदर उनकी सपोर्ट नहीं है तो वो अलग हो गए। उन्होंने ये नहीं कहा कि हम किसी के फैसले को नहीं मानते और पार्टी के अंदर किसी किस्म की कू हो जाएगी। उन्होंने पार्टी के फैसलों का एहतराम किया और जो लीडरशिप है वो अपने अगले लोगों को उनको मुंतकिल कर दी जिनके पास ज्यादा सपोर्ट थी। तो जमहूरियत ऐसे ही होती है। हम इस जमहूरियत को जो पाकिस्तान के अंदर एक रेप्लिका है, हम उस तरह से उसे नहीं बना सके, और अनफॉर्चुनेटली इलेक्शन से पहले की सूरत हाल और इलेक्शन के बाद की सूरत हाल, वहां पर खुफिया एजेंसीज का रोल हमेशा से रहा
लोगों को उठाकर उनकी हमदर्दियां तब्दील करने का सिलसिला हमेशा से जारी है। और इसीलिए खान साहब ने एक एनालॉजी जो है उसका जिक्र किया कि क्या कोई तसव्वुर कर सकता है कि रात की तारीकी में किसी रहनुमा को उठाया जाए, उसकी हमदर्दियां तब्दील करवाई जाए, उस पर जुल्म किया जाए, उसके खानदान के लोगों को उठा लिया जाए, बच्चों को और उनके बच्चों के सामने उनके वालिदैन को जो है वो मारपीट की जाए। पाकिस्तान में तो ये हो सकता है, बरतानिया सर बहुत दूर की बात है। मैंने जिस तरह कहा ना कि यहां पर तो कोई जानवर के साथ ये सलूक नहीं करेगा। और अगर आप करके देखें, ये जो एनजीओज हैं और एनिमल क्रूरल्टी और मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन हरकत में आएंगी और आपको जो इंसाफ के कटहरे में, कानून के कटहरे में लाकर खड़ा किया जाएगा और आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी और लोग आपको नफरत की निगाह से देखेंगे। ये है बरतानवी माशरा। यहां तक पहुंचने के लिए बहुत वक्त लगेगा। वो रवायात जो हमारी हैं, वो तालीमात जो हमारी हैं, हम इसे बाहर की दुनिया में देखते हैं। पाकिस्तान सर बहुत पीछे रह गया रवायात के अंदर भी, तरक्की के अंदर भी। और इसीलिए इमरान खान ने ये जो इस इंटरव्यू के अंदर जो सही, इसे कहते हैं ना मुड्ढों फाड़ लेना, बिल्कुल जाकर सही हिट किया और एक कंपैरिजन रखा बरतानवी निजाम का और प्राइम मिनिस्टर से। वो ये सवाल कर रहे हैं खान साहब से जी। एक सवाल ये भी हुआ और पूछा गया कि क्या बरतानवी हुकूमत को उनकी रिहाई के मुतालबात को बढ़ाना चाहिए, तो उन्होंने जवाब में कहा कि आलमी सतह पर बरतानवी हुकूमत पर बड़ी जिम्मेदारियां आयद होती हैं और दुनिया को इस हुकूमत से बड़ी ज्यादा तवक्कुआत वाबस्ता है। मैं आपको ना एक बात बताऊं, इस वक्त बरतानिया के अंदर दो बड़ी जमातें ना, लेबर पार्टी एंड कंजर्वेटिव्स। कंजर्वेटिव्स की जो सपोर्ट है वो पाकिस्तानियों के अंदर इतनी ज्यादा नहीं है। पाकिस्तानी जो हैं वो कंजर्वेटिव को सपोर्ट नहीं करते जितना लेबर पार्टी को सपोर्ट करते हैं। तो दिस इज एन आइडियल टाइम। और इसकी एक वजह यह है कि जितनी भी कंस्टिट्यूएंसीज जहां से पाकिस्तानी निजाद बरतानवी पार्लियामेंट के अंदर पहुंचे, उन कंस्टिट्यूएंसीज के अंदर इमरान खान की सपोर्ट है 95%। मैं शायद गलती आपको बता रहा हूं, इससे ज्यादा ही होगी, कम नहीं होगी। तो उन मुद्दों को और उन चीजों को जब ये एमपीएस जो है अपने हलकों में जाते हैं, तो वहां पर ये बात होती है कि इमरान खान की रिहाई के लिए आप काम करें। मैं आपको मिसालें दे सकता हूं, नाज शाह है, इसके साथ साथ एक शबाना है, इसके अलावा आपके अफजल खान साहब हैं, ठीक है, गोर्टन से, मैनचेस्टर से। तो इनके हलकों की अगर बात की जाए तो ये सारे इमरान खान के फॉलोअर्स हैं, इमरान खान पीटीआई सपोर्टर्स हैं। डोमिनेंस आपको नजर आएगी। तो इसीलिए दिस इज द राइट टाइम टू आस्क द लेबर पार्टी कि इमरान खान की रिहाई और इमरान खान के मामला जो हैं वो उठाए जाएं हुकूमत पाकिस्तान से, या फिर वो लोग जो रिस्पॉन्सिबल हैं। फिर दुनिया की क़यादत, खुसूसन गजा की होलनाक सूरत हाल और आलमी सतह पर जमहूरी असूलों के खात्मे के लिए बरतानवी इंतजामिया की जानिब जो देख रही है। सर देखेंगे ना, एक बंदे ने इस्तीफा भी दे दिया कि कीमियाई हथियार जो हैं वो इसराइल को बेचे जा रहे थे। तो दुनिया देख रही है उन ममालिक की तरफ जो जिनके पास पावर है, जो फैसला साजी में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। और इमरान खान भी यही बात कर रहे हैं। खान साहब ये भी कहते हैं कि हमारा एक इज्तिमाई फर्ज है कि हम अमन के अकदार को बरकरार रखें और हर एक के लिए आज़ादी और इंसाफ के लिए जदोजहद करें। बरतानिया इन अकदार के लिए आवाज़ उठाएगा तो इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत होगी। कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ की जो एक आपका एक जो ताल्लुक है वो भी ये तकाजा करता है कि इमरान खान और ख़ासतौर पर उन ममालिक की जमहूरियत को गौर से देखा जाए जहाँ पर हालात आए दिन जो है वो ख़राब हो रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म स्टारमर को बरतानिया में मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेजी से निपटने के लिए मजीद काम करना चाहिए। मैंने क्रिकेट के दिनों में बरतानिया में ज़्यादा वक्त गुजारा और अब पिछली दहाई में इस्लामोफोबिया और इसमें जिस तरह से इजाफा देखा, इस इजाफे को देखकर मुझे दुख होता है। मुझे उम्मीद है कि नौमुंतखब बरतानवी हुकूमत ये जो सोच इस वक्त परवान चढ़ रही है बरतानिया के अंदर, इस खात्मे को यकीनी बनाएंगे और मुसलमानों के अलावा तमाम मज़ाहिब के लोगों को जिससे मुतासिर जो इस वक्त नज़र आ रहे हैं, इसका कोई सदबाब जो है वो किया जाएगा। अच्छा खान साहब ना अभी भी देखें, यानी यार लीडर कैसे होते हैं? लीडर ऐसे नहीं होते कि मरी की एक्सप्रेस वे के ऊपर जा रहे हैं तो दो नौजवान रुके और उन्होंने कहा कि मियां साहब मेरी जिंदगी का मकसद पूरा हो गया। आज वो जेल के अंदर है, उसने ये नहीं कहा कि आप पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से बात करें, मुझे निकालें, वहां पे एहतजाज करें और पाकिस्तान की इमदाद बंद कर दें, उसने ये नहीं कहा। वो ये कह रहा है कि इस्लामोफोबिया मुसलमान बरतानिया के अंदर इस वक्त पिस रहा है, दुनिया में पिस रहा है। यार ये लीडर ऐसा होता है जो अपने लिए बात नहीं कर रहा, वो कौम के लिए बात कर रहा है। और सिर्फ मामला पाकिस्तानियों का नहीं है, इस्लामोफोबिया, इसे मुसलमानों को रोजाना की बुनियाद के ऊपर जो है वो टारगेट किया जाता है। आज भी वो जेल में बैठकर जो इंटरव्यू देता है उसमें इस्लामोफोबिया का उसने जिक्र किया। अगर नवाज शरीफ ये इंटरव्यू दे रहा होता ना तो उसने कहना था कि 2018 में हमारी हुकूमत अच्छी भली चल रही थी, क्यों निकाला?
ہم اندھیرے ختم کر کے گئے تھے. اچھا وہ بھی جھوٹ بولتے ہیں. آئی ایم ایف پہ ہم نے کبھی نہ جانے کی قسم کھائی, لیکن یہ آئی ایم ایف کو لے کر آ گئے. سر آپ 2013 اور 2018 کے بعد کے حالات دیکھیں. 8 ایسے منسٹرز ہیں جن کے انٹرویوز موجود ہیں جن میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس حکومت نے آئی ایم ایف کے پاس جانے کے حوالے سے اتنی دیر سے فیصلہ کیوں کیا. اس میں آپ کو مفتاح اسماعیل, مصدق ملک, آپ کو خرم دستگیر, آپ کو اس کے علاوہ اور لوگ جو ہیں وہ نظر آئیں گے کہ سرکار بڑی دیر کر چھڑی. تسی آئی ایم ایف تو جان دے حوالے نال فیصلہ کیتا, یو شوڈ ہیو گون ارلیئر. یہ 2018 میں, اور آج یہ کہتے ہیں کہ ہم تو آئی ایم ایف کے حوالے سے ہی کہہ کر گئے تھے کہ اب آپ کو نہیں جانا پڑے گا. جھوٹ کا پلندہ ہے. آپ نے برطانیہ کی ایگزامپلز, آپ یہاں پہ آ کر رہنا تو پسند کرتے ہیں. ہاں, نواز شریف صاحب یہاں پر گھر بھی خریدے, مہنگی پراپرٹیز بھی ہیں, بچے بھی یہاں پڑھتے ہیں, ان کے بچے بھی یہاں پڑھ رہے ہیں, لیکن آپ نے یہاں سے کچھ سیکھا نہیں ہے. یہ فرق ہے ایکسپریس ہائی وے والے لیڈر میں اور جو صحیح دنیا کا جو لیڈر ہے, جو عمران خان مسلم امہ کی نمائندگی کر رہا ہے. دس از اے ڈفرنس جو obviously عوام کو اب عوام کو تو خیر سمجھ آ گئی, اس لیے تو ان کے منسٹرز کہتے ہیں کہ نہ جانے ایسا کیا ہے عمران خان میں کہ لوگ اس کی محبت میں ہمیشہ جو ہے وہ پاگل ہوئے پھرتے ہیں. سرکار یہ ہے اس کے کردار کے اندر, اور یہ وہ چیزیں ہیں جو جیل میں بیٹھ کر بھی وہ مسلم امہ کی بات کر رہا ہے. وہ وزیر اعظم برطانیہ کا ہے, اسے یہ نہیں کہہ رہا کہ بھجن میرے بچیاں وہاں سے کچھ کرو, کاروبار آؤ مل کر کرتے ہیں. ہی از ٹاکنگ اباؤٹ مسلم امہ, اور لیڈر کیسا ہوتا ہے, لیڈر ایسا ہی ہوتا ہے. پھر ایک اور بات, وزیر اعظم اور ان کی کابینہ کے بغیر کسی انتخابی جوڑ توڑ کے عوام کی حقیقی مرضی میں اقتدار سنبھالا. میری ان سے گزارش ہے کہ وہ ذرا تصور کریں کہ ان کی الیکشن میں اس واضح کامیابی کو اگر چوری کر لیا جائے تو انہیں کیسا محسوس ہوگا. لیں جی کر لیں آپ کام. اب آپ نے برطانیہ کے اندر جس طرح سے فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوتے ہیں, یہاں پر کوئی یہ تصور نہیں کرتا کہ سر ہم اس الیکشن کو نہیں مانتے. یہاں پر کوئی سکندر سلطان راجہ نہیں بیٹھا ہوا جس کا راج ہو اور راج کرے خلقت خدا کی بجائے نواز شریف کا خاندان. یہاں پر ایسا بھی نہیں ہوتا. یہاں پر جو جس کا کام ہے, برطانیہ کی عوام نے اگر لیبر پارٹی کو جو سپورٹ کیا تو ان کی پالیسیز کی وجہ سے. ٹوریز کی پالیسیز پچھلے 15 برسوں میں ایسی نہیں تھی کہ انہیں مزید سپورٹ کیا جاتا. اور یہ احترام برطانیہ کے اداروں کا اور برطانیہ کی عوام کا یہ بڑا ضروری ہے جو پاکستان میں آپ کو نظر نہیں آئے گا. پاکستان مسلم لیگ نون نے جائز طور پر صرف چند نشستوں پر کامیابی حاصل کی. انہوں نے کہا کہ ایک ایسے منظرنامے کی تصویر بنائیں جہاں ایک پارٹی جس نے بمشکل 18 سیٹیں جیت کر آپ کا مینڈیٹ چھین لیا, جہاں آپ کی پارٹی کا انتخابی نشان آپ سے چھین لیا گیا اور اس کے رہنماؤں کو اس وقت تک قید میں اور تشدد کا نشانہ بنایا گیا جب تک کہ وہ وفاداری بدل نہ لیں یا سیاست کو مکمل طور پر خیر باد نہ کہہ دیں. ہم نے تو سر یہاں پہ نہیں سنا کہ MI6 یا MI5 والے اٹھا کر جا رہے تھے. اور یہاں پر سر ایک اور بات ہے کہ ڈالے نہیں ہیں. یہ ایک شکر ہے برطانیہ کے اندر ڈالے نہیں ہیں. ویگو ڈالے اگر ہوتے تو شاید یہاں پر بھی یہ کام شروع ہو جاتا, اور کبھی بھی اس قسم کے واقعات کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ برطانیہ کی جو جمہوریت ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے یہاں پر ایک وقت کے اندر غالباً مردم شماری ہو رہی تھی تو فوج آپ کو سڑکوں پر نظر آئی. اچھا یہ برطانیہ کے اندر ہمیشہ سے ایسا ہوا, نیشنل سروسز آپ آ سکتے ہیں جب آپ کو ضرورت ہوگی, تو لوگوں نے یہ سوال شروع کر دیا کہ یہ تمہارا مینڈیٹ نہیں ہے, دس از اے ڈیموکریٹک کنٹری, اور تم کیا کر رہے ہو سڑکوں کے اوپر, جاؤ. اور انہیں جانا پڑا. یہ ایسے ویژولز آپ جائیں, آج بھی آپ سرچ کریں گوگل پہ آپ کو مل جائیں گے. خان صاحب نے ایک اور بھی بات بڑی امپورٹنٹ کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں تقریباً 1 سال سے 7x8 فٹ کے ڈیتھ سیل میں قید ہوں. یہ سیل عام طور پر دہشت گردوں اور سزائے موت کے قیدیوں کے لیے مختص ہوتا ہے. میں جمہوری تبدیلی کے لیے پرعزم اور تیار ہوں. ان حالات کے باوجود نماز اور کتابیں پڑھنے اور ورزش کرنے سے میں اور زیادہ مضبوط ہوا. میں ذہنی اور جسمانی طور پر جدوجہد کے لیے تیار ہوں. پاکستان میں حقیقی جمہوریت اور حقیقی جمہوری تبدیلی اور آزادی کبھی بھی آسان نہیں ہوگی. ذرا تصور کریں کہ گھروں میں توڑ پھوڑ کی گئی ہو, خواتین اور بچوں کو رات کے آخری پہر میں اغوا کیا گیا ہو, میری پارٹی کو بے دردی سے دبایا گیا. پاکستان کے عوام تبدیلی, جمہوریت اور قانون کی حکمرانی کے لیے ترس رہے ہیں. ان کے ووٹ انصاف, خود ارادیت اور آزادی کے لیے پکار رہے ہیں. اور اڈیالہ جیل میں جو کارروائی ہوئی میں آپ کو اس کے حوالے سے بتاتا ہوں. لیکن ویورز, جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان نے برطانیہ کی حکومت اور برطانیہ کے عوام کے سامنے ان کی جمہوریت اور پاکستان میں جو اس وقت جمہوریت قید ہے,
اس کا ایک بڑا واضح تقابلی جائزہ رکھا، ایک تصویر رکھی کہ یہاں پر کیا ہوتا ہے اور پاکستان کے اندر اس وقت کیا ہو رہا ہے اور برطانیہ کی کامن ویلتھ کنٹری ہونے کے ناطے کیا ذمہ داریاں ہیں۔ میں بھی آپ کو یہ بھی خبر دوں کہ اڈیالہ جیل میں مزید کارروائیاں ہوئی ہیں اور اطلاعات یہ ہے کہ عمران خان کی جیل میں سہولت کاری کے الزام میں مزید 6 ملازمین کو تحویل میں لیا گیا ہے، اور تحویل میں لیے گئے اڈیالہ جیل میں ملازمین میں 2 خواتین بھی شامل ہیں۔ تحویل میں لیے گئی جیل ملازمین میں سویپر ہے، اس کے ساتھ ساتھ کیمرہ سیکیورٹی اہلکار بھی شامل ہیں، اور جیل ملازمین کے زیر استعمال موبائل فون بھی ضبط کر لیے گئے ہیں، اور جیل کا لیڈی سٹاف سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی سہولت کاری کرتا تھا، یہ ان کے اوپر الزام ہے، ابھی ثابت ہونا باقی ہے۔ اور جیل ملازمین کو ڈپٹی اور اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ سے تفتیش کی بنیاد پر تحویل میں لیا گیا، اور 14 اگست سے اب تک سہولت کاری کے الزام میں تقریباً 13 افراد جو ہیں انہیں آپ نے تحویل میں لے لیا۔ پھر ویورز، جب بھی یہ پروگرام کرو، یہ خبر آئی ہے جی کہ الیکشن کمیشن نے اسلام آباد کا جو بلدیاتی انتخاب تھا اسے آگے کر دیا ہے، اور جو اعلامیہ جاری کیا گیا وہ کیا کہتا ہے کہ انتخابی عمل میں حصہ لینے کے لیے ہر ممکن سہولت کے لیے تاریخ بڑھا دی گئی ہے۔ آپ نے جا کے اپنے باپ سے پوچھنا ہوگا کہ مائی باپ الیکشن کروا دیں، پھر آپ نے جا کر جاتی عمرہ کے مکینوں سے پوچھنا ہوگا کہ حضور تیاری ہے، آپ کا پولیٹیکل کیپٹل بڑا، الیکشن کروا دیں، جواب آیا نہیں، تو انہوں نے تاریخ دے دی۔ پاکستان کے اندر ادارے اور نظام کیسے کنٹرول ہوتا ہے یہ ہمیں سکندر راجہ جو ہیں جن کا یہ راج ہے اور جن کے راج پر اس وقت سب راج کر رہے ہیں انہوں نے ہمیں بتایا۔ برطانیہ کے اندر سر ایسا نہیں ہوتا، تاریخ آپ کو پہلے بتا دی جاتی ہے، اور اگلے الیکشن کا آج لوگوں کو پتا ہے کہ کس دن الیکشن ہوں گے اور کب پارلیمنٹ کی میعاد پوری ہو رہی ہے، کسی بارو کے اندر اس کی جو کونسل ہے اس کی میعاد کب پوری ہو رہی ہے، یہ سب پہلے ہی بتا دیا جاتا ہے۔ لیکن برطانیہ کے حالات ایک آئیڈل ماحول اور جس طرح سے جمہوریت یہاں پہ پہنچی کئی برس لگ گئے، اور پاکستان کے اندر کب یہ جمہوریت آئے گی ہمیں اس کے لیے انتظار کرنا ہوگا۔ ویورز، میں آپ کو ایک اور خبر بھی دوں، یہ منظر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، میاں گل حسن اورنگزیب کی عدالت ہے، اور 76 سال کا ایک بوڑھا اپنے بیٹوں کے اغوا کا کیس جو ہے وہ لے کر گیا، ہاتھ جوڑ کر جج صاحب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، روتا ہے، اور یہ سوال کرتا ہے کہ میرے بچوں کا کیا قصور ہے۔ اظہر مشوانی صاحب ہیں جی، ان کے دونوں بھائی، ان کی بازیابی کا یہ کیس تھا، اور اٹارنی جنرل پاکستان منصور ایوان روسٹم پر موجود تھے۔ اٹارنی جنرل پاکستان نے عدالت سے چند روز کی مہلت مانگ لی، اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اٹارنی جنرل کو احساس دلایا کہ جبری گمشدگی کا کتنا بڑا جرم ہے اور لاپتہ افراد کے خاندانوں پر کیا گزرتی ہے۔ جسٹس گل حسن نے یہ بھی کہا کہ آئین کے مطابق اغوا جرم ہے، چاہے کوئی عام آدمی کرے یا کوئی ریاستی ادارہ، اگر کوئی غلط کام کر رہا ہے تو اس کو قانون کے مطابق ڈیل کریں، اس کی سزا اس کی فیملی کو نہیں دی جا سکتی، اور پھر کل کو ٹیبل ٹرن ہو سکتے ہیں۔ یہ بڑا اہم انہوں نے ایک جملہ کہا، چونکہ ٹیبل ٹرن ہوتے ہیں، عدالتوں کا رویہ کنسسٹنٹ ہونا چاہیے، یعنی آج جن کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے کل وہ حکومت میں آئیں گے اور دوسروں کے ساتھ یہی ظلم کرنا شروع کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کسی کو وہ دن نہ دکھائے جو جبری گمشدگی لوگوں کی فیملیز دیکھتی ہے، کل کو ہم سب اللہ کو جواب دیں۔ بطور جج میرے پاس اس کیس میں معافی کی بھی گنجائش نہیں، اگر میں یہ کیس ایسے ہی بند کر دوں گا تو مجھے اس کی بارگاہ میں کوئی بچا نہیں پائے گا۔ جسٹس گل حسن اورنگزیب نے اٹارنی جنرل سے کہا کہ آپ کو جمعرات سے آگے کا وقت نہیں دے سکتے۔ عدالت نے اٹارنی جنرل کو جانے دیا، مگر کیس کی سماعت جو ہے وہ جاری رہی۔ ڈاکٹر بابر اعوان نے اظہر مشوانی کے بھائیوں کے اغوا کی تفصیلات فراہم کی۔ 10 مئی کو پہلی مرتبہ ان کو اغوا کیا گیا، اور 144 دن جبری طور پر گمشدہ رہے، یعنی ان کو غائب کر دیا گیا، اور پھر نامعلوم جو لوگ اغواکار تھے وہ بھی نامعلوم ہیں۔ پروفیسر ظہور الحسن کو 30 ستمبر 2023 کو رہا کیا گیا، وہ 144 روز بعد رہا ہوئے، اور دوسری مرتبہ 6 جون 2024 کو اغوا ہوئے، اور ابھی تک وہ لاپتہ ہیں۔ طریقہ کار وہی تھا، آدھی رات، وجہ اور اغواکار نامعلوم، دروازے توڑے گئے، خواتین سے بدتمیزی کی گئی، اندر داخل ہوئے، چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا، اپنے پیاروں کے سامنے ان کو گھسیٹا گیا، رلایا گیا، اور پھر اس کو اٹھا کر لے کے چلے گئے۔ اظہر مشوانی کو یو کے پارلیمنٹ سیشن میں شرکت کی دعوت ملی، لیکن اسے پیغام دیا گیا کہ بھائیوں کی زندگی چاہتے ہو تو اس سیشن میں مت جانا۔ اسے یہ دھمکی اپنے مغوی بھائی کے نمبر سے کال کر کے دی گئی۔ اظہر مشوانی کو کال پر بتایا گیا کہ تمہارے بھائی ایجنسیز کے پاس اسلام آباد میں ہیں۔ اظہر مشوانی کو اس کی ٹویٹس ڈیلیٹ کرنے کے لیے کہا گیا جو انسانی حقوق کی پامالیوں
8 फरवरी के इंतखाबात और इस्टेब्लिशमेंट से मुतल्लिक थे। अदालत ने अजहर मिशवानी के भाइयों के अगवा की सीसीटीवी फुटेज तलब कर ली। जुमेरात को सीसीटीवी फुटेज अदालत में चलाई जाएगी और इस चीज का तयन किया जाएगा कि किसने अगवा किया और इसके बाद जबरी तौर पर लापता जिस तरह से किया गया। फैजान की दरखास्त जो है वो जेर समात आई और उनके वालिद फिर व्यूअर्स रोस्टम पर आए। 76 साला बाप ने जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के सामने रोते हुए हाथ जोड़ दिए और फैजान के वालिद रोस्टम पर वकील रिजवान ऐवान के साथ आकर खड़े हो गए। रोते हुए कहा, गौर से सुनिएगा, ये पाकिस्तान की आवाम के लिए है कि एक बूढ़ा बाप, 76 साल इसकी उम्र है, सफेद दाढ़ी है, आंखों में आंसू हैं, और वो अपनी बेचारगी और मजलूमियत को एक जज के सामने खड़ा होकर कैसे बयान करता है। वो कहता है रोते हुए कि जज साहब, उनसे पूछें कि मेरे बेटे का जुर्म क्या है। हाथ बांधकर कहा कि जज साहब, मुझे फांसी पर लटकाने का हुक्म कर दें। मैं 76 साल का हूं, मेरी बीवी 65 बरस की है, हम दोनों पल पल मर रहे हैं। फैजान की मां बीमार है, शदीद तकलीफ में है, जब से बेटा जबरी लापता हुआ वो बिस्तर पर पड़ी है। और कितना जुल्म करना है हमारे साथ, हम मजीद जालिमों का जुल्म सहने के काबिल नहीं रहे। उन्हें कहें कि अब बस कर दें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जी जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने अजहर मिशवानी के भाइयों और पीटीआई सोशल कारकुन जो हैं मोहम्मद फैजान की बाजियाबी की दरखास्तों पर अटॉर्नी जनरल को यह हिदायत जारी की है कि वो वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात करके 22 अगस्त तक, जुमेरात तक उन्हें मोहलत दी गई और वो अपना जो जवाब है वो लेकर आए। अच्छा, मैं बात कर रहा था ना, इंसान यहाँ पे उनको लापता कर दिया जाता है। मैं आपको ना हकीकतन ये कह रहा हूँ, यहाँ पर कोई अगर जानवर भी गुम जाता है ना, तो लोग उसकी रिपोर्ट करते हैं और जब तक उसे ढूंढ नहीं लेते, यानी लोगों में एहसास है ना जी। इंसान तो दूर की बात है, जानवर भी अगर गुम जाते हैं तो उसके लिए उसकी तलाश है वो शुरू कर दी जाती है। तो ये फर्क है, माशरे कैसे बनते हैं। माशरा जुल्म आप करते रहें लेकिन नाइंसाफी पर कायम जो है वो नहीं रह सकता, और अदालतों की तरफ पाकिस्तान की आवाम जो है वो देख रही है। मैं व्यूअर्स आपको आखिर में ये खबर दूं कि इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से मौलाना ये कहते हैं कि एक बड़ा हाथ डाला है और पाकिस्तान के अंदर जो हुकूमत है उसके पास किसी किस्म की कोई सपोर्ट नहीं है, कोई मैंडेट नहीं है, लिहाजा अब इनके घर जाने का वक्त आ गया है। और अब उन्होंने बाकायदा तहरीक चलाने का ऐलान भी कर दिया और अब फैसला जो है वो सड़कों पर होगा। व्यूअर्स, 2-3 दिनों से हम देख रहे हैं कि इस्लामाबाद के हालात ठीक नहीं है, और कल जो विजुअल्स आए उससे पता चल गया कि जमीयत उलमा इस्लाम ताकत भी रखती है और उनके पास स्ट्रीट पावर भी है और वो किसी भी जोन के अंदर जाकर एहतजाज करने की सलाहियत भी रखती है। ये एक बहुत बड़ी मुश्किल होगी हुकूमत के लिए, उसे टैकल कैसे करना है ये देखना होगा। अच्छा, मैं भी मुसद्दिक मलिक की बात कर रहा था, भाई साहब का दिल नहीं भरा, कन्वेंशन में गए, वहां पे पहले लाइव हुए, कहा हो गया होगा ना कि मुसद्दिक साहब आ रहे हैं तो आपने इनको दिखाना है। फिर उसके बाद वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी एयर टाइम सर ले रहे हैं। तो सर ये यहाँ पे ऐसा नहीं होता, इसलिए आज इमरान खान के इंटरव्यू की बहुत अहमियत है। उसको सुने, उसको देखें जाकर कि उस इंटरव्यू में इमरान खान ने क्या कहा है, और ITV की वेबसाइट के ऊपर ये मौजूद है। व्यूअर्स, ये आज का शो था। अपने कमेंट जरूर भेजिएगा, खासतौर पर उस इंटरव्यू के हवाले से। इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।